अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आदिल है और आप जरनाब चैनल देख रहे हैं। आइए मिलाते हैं आपको एक ऐसे हाफिज कुरान से जो कि अपाहिज है, मगर औल्हा का शुक्र है कि इसको पूरा कुरान याद है। इसके लिए दुआ कीजिए और पूरी वीडियो देखिए। सलाम वालेकुम, मेरा नाम इमरान है। आज आदिल और मैं दोनों मिलकर इस वीडियो को देखेंगे। कब मुतवज्जे हुई कि फरहाम हाफिज कुरान? एक दिन जब मैं घर में थी तो इनके स्कूल से कॉल आई और मुझसे दरियाफ्त किया कि मोहतरमा फ़रूतन, कि आप जानती हैं कि फरहाम पूरे कुरान के हाफिज हैं। मैं शॉक्ड रह गई। मेरे लिए ये बात काबिल कबूल नहीं थी। फरहाम की पैदाइश छठे महीने में हुई और माँ 1 साल तक इनकी माजूरी को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थी। न्यूरोलॉजिस्ट और एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से रुजू किया तो इनके जहनी मफलूज होने और ऑटिस्टिक डिसऑर्डर और ब्लड विजन जैसे कई अमराज का पता चला। क्या ये आप पूरी तरह से बोल पाते हैं? बोलते हैं, लेकिन कुछ अल्फाज का तलफ़ुज़ ठीक से नहीं कर पाते। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह से बोलते हैं। आप जिस आयत पर हाथ रख दें मैं वही पूछूंगा। इन्नल्लाह यअलमु मा यदऊन मिन दूनिही मिन शै। आयत 42 अंकबूत। 35-36 साल से मैं कुरानी बज़्मों में शिरकत कर रहा हूँ। हमने ऐसे नायाब गौहर नहीं देखे। अल्लाह की निशानियों और दलीलों में से एक फरहाम हुज्जत होता है। फरहाम की हौसला अफजाई और एजाज में फरहाम फ़रूतन और उनकी वालिदा हमारी मेहमान हैं। मोहतरमा बिस्मिल्लाह, हाज़रीन से सलाम दुआ कर लें ताकि प्रोग्राम शुरू किया जा सके। मेज़बान हज़रात, मोहतरम हाज़रीन और नाज़रीन को मेरा सलाम। अल्लाह हम सब की इबादत और बंदगी को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामत रहे। आपके कितने बच्चे हैं मोहतरमा? 3। फरहाम किस नंबर पर हैं? पहली औलाद। फरहाम की मुश्किलात का आपको अंदाज़ा कब हुआ? फरहाम की पैदाइश छठे महीने हुई थी। चूँकि वक्त से पहले पैदाइश हो गई थी, 2 महीने तक निकू में रहे। 1 साल तक मेरी अजीब कैफियत थी, मुझे यकीन ही नहीं हो रहा था। उसके बाद जब इनके चलने फिरने और बातचीत में मुश्किल पेश आई और न्यूरोलॉजिस्ट और एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से रुजू किया तो इनके जहनी मफलूज होने और ऑटिस्टिक डिसऑर्डर और ब्लड विजन जैसे कई अमराज का पता चला और फिर आपको कबूल करना ही पड़ा। जी, आखिर में मेरे लिए काबिल कबूल हो गया। दूसरे बच्चों को तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई मुश्किल नहीं है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब सही और सालिम है। यकीनन एक माँ के लिए बहुत दुश्वार है। यानी बच्चे की पैदाइश के बाद न जाने कैसी कैसी आरज़ुएं होती हैं। माँ बच्चे के बोलने, खेलने, कूदने, शरारतों का इंतज़ार करती रहती है। फिर अचानक मालूम हो कि बच्चे के साथ ये मुश्किलात हैं। फिर आप फ़ौरन उसके इलाज में लग गईं? जी, ऑक्यूपेशनल थेरेपी और स्पीच थेरेपी की मदद से कोशिश शुरू की और अल्लाह के करम से 3 साल की उम्र में चलने फिरने के काबिल हो गए और 6 बरस की उम्र में बोलने लगे। क्या ये आप पूरी तरह से बोल पाते हैं? जी, बोलते हैं, लेकिन कुछ अल्फाज का तलफ़ुज़ ठीक से नहीं कर पाते। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह से बोलते हैं। कब मुतवज्जे हुई कि फरहाम हाफिज कुरान? एक दिन जब मैं घर में थी तो इनके स्कूल से कॉल आई और मुझसे दरियाफ्त किया कि मोहतरमा फ़रूतन, क्या फरहाम कुरान की क्लासेस में जाते हैं? मैंने कहा नहीं। क्यों, क्या हुआ? कहने लगे आप जानती हैं कि फरहाम पूरे कुरान के हाफिज हैं। अल्लाहु अकबर। मैं शॉक्ड रह गई। मेरे लिए ये बात काबिल कबूल नहीं थी, चूँकि कभी कुरान की तालीम हासिल नहीं की थी। घर में तिलावत कुरान, तिलावत की आवाज़ सिर्फ टीवी के ज़रिए, जब कभी तिलावत नशर होती। वो भी मुसलसल नहीं, कभी कभी। जी, अजब। मुसलसल नहीं, यानी एक चीज़, बस ये एक मोजज़ा है। नहीं, काबिल कबूल नहीं। माशा अल्लाह। हमारे लिए भी काबिल कबूल नहीं, मेरे लिए भी। टीवी पर भी मुसलसल और लगातार नशर नहीं होती कि हम कहें एक इंसान बैठे जी, और वो बोल रही हैं कभी। अगर लगातार नशर भी हो तब भी जनाब आप टीवी के सामने बैठ जाएं, रेडियो पर सुबह से शाम तक आपके लिए पूरा कुरान पढ़ दें, रात के आखिर में आपको एक आयत भी हिफ्स नहीं होगी। मैं इसे कमज़ोरी और माजूरी न कहूँ। मुकम्मल तवानाई और सलामती न होने के बाद भी फरहाम का ये कारनामा हमारे लिए नाकाबिल यकीन है। जबकि कभी कभी सेहतमंद बच्चे भी हिफ्ज़ करने के लिए तमाम तर तरगीब और हौसला अफजाई के वसाइल फराहम होने के बावजूद जजेस के लिए भी नाकाबिल यकीन है। मगर ये सवाल करें, इजाज़त दें कि वो सवाल करें। जी, हौसला अफजाई
وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. मैंने जो बात अर्ज़ की जिसे हामिद साहब ने मुकम्मल किया, मुमकिन है टीवी में कुरान के बहुत से हिस्से बिल्कुल भी नशर न हुए हों. बहस ये नहीं है कि अगर नशर भी हुआ हो तो शायद मौजज़ा हो. मैं कई साल से टीवी के प्रोग्राम पर नज़र रख रहा हूँ. एक साल में पूरा कुरान तरतीब से तो नशर नहीं करते इस तरह के उसे सुनकर कोई हिफ्ज़ कर सके. मेरा सवाल यही है कि ये कैसे पूरे कुरान के हाफिज़ बने, वो भी इस बात को तो उनकी वालिदा भी नहीं जानती थी. मोहतरमा आप खुद बताएं. मैंने अर्ज़ किया कि इनके मौल्लिम ने मुझे फ़ोन किया और बताया कि परहाम ने उनसे कहा था कि मैं मलकूत सीरियल में एक्टर बनना चाहता हूँ. आप जानते हैं कि मलकूत क्या है? उन्होंने कहा. मैंने बेसाख्ता अपने मोबाइल में मलकूत के मानी सर्च करना शुरू किए ताकि परहाम को बता सकूं. उन्होंने एक एक हिस्सा बताया. कोई सूरा आया. परहाम ने कहा मुझे ये सूरा याद है, पढ़ूं? मैंने कहा पढ़ो. फ़ोन किया और बताया. फिर प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल के पास गया. उसने उनके सामने भी तिलावत की. फिर मुअल्लिम कुरान आए. खुद आप भी नहीं जानती थी? मतलब आपको इनके स्कूल की जानिब से इल्म हुआ? जी नहीं, मुझे भी खबर नहीं थी. मतलब ये है कि इन्होंने कुरानी मैदान में कोई काम नहीं जी किया? बता तो रही है कि इस सिलसिले में कोई भी काम नहीं किया. जी बिल्कुल. कोई काम नहीं स्कूल किया. से कॉल की गई वो बताया गया. हजरत माशाअल्लाह. इजाज़त दें, बहुत माजरत, हम ऐसे ही ईमान न ले आएं. जी मैं ऐसे ही भी कबूल मानता न कर हूँ. लें. जी मैं भी मानता हूँ. मोहतरमा फुरूतन, मैं परहाम से दुआ सलाम कर जी. सकता हूँ? सलाम अलैकुम परहाम. वालेकुम अस्सलाम. कुर्बान जाऊँ. आप ठीक हैं? माशाअल्लाह. महफिल में आपका खैर मकदम है. आपकी शुक्रिया. नमाज रोज़ा अल्लाह कबूल करे. परहाम का इस्तकबाल और हौसला अफजाई करें. परहाम ये आपकी हौसला अफजाई कर रहे हैं. परहाम हमारे मेज़बान जजेस आपसे कुरानी सवालात करना चाहते हैं. आप तैयार हैं? जी. पूछिए. बेहतर है. पूछिए, सख्त सवाल पूछिए. ठीक है. बेहतर. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मसलुल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि औलिया कमसलिल अन्कबूत इत्तख़ज़त बैता. आयत नंबर और सूरे का नाम बताएं. वइन्न अवहनल बुयूत लबैतुल अन्कबूत लौ कानू यअलमून. 41 अंकबूत. अल्लाहु अकबर. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. बारिकल्लाह. मैं एक कलमा पूछता हूँ. हज़्ज़िल उन्सयैन. आयत और सूरे का नाम. आयत 176 सूरह निसा. अल्लाहु अकबर. माशाअल्लाह. हौसला अफजाई करें. मैं चाहता हूं कि परहाम की तवज्जो मरकूज रहे. जहां आपको मुनासिब लगे वहां इनकी हौसला अफजाई कीजिए. उस्ताद रिजवान, बिस्मिल्लाह. فبأي آلاء ربك تتمارى. आयत 55 नज्म. माशाअल्लाह. बारिकल्लाह. माशाअल्लाह. जनाब अहमद, अपने बाल मत नोचिए, सवाल दरियाफ्त कीजिए. दरअसल मैं सोच रहा था कि इस सिनो साल का बच्चा जिसने कुरान की क्लास में शिरकत की हो, दिन में 4-5 घंटे प्रैक्टिस भी करता रहा हो, वो भी मुश्किल है इस तरह से आसानी जवाब दे सके. जनाब आप सवाल कीजिए. सवाल करें. एक सवाल. कलमा है, अलबत्ता कुरान में बहुत कम इस्तेमाल हुआ है. فأغرينا بينهم العداوة. आयत और सूरे का नाम. सूरह मायदा आयत नंबर 14. माशाअल्लाह. बिल्कुल ठीक. मैं भी पूछूं एक सख्त सवाल. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم. आयत 48 सूरह अहज़ाब. जनाब हसनैन. ولا يصدنك ولا يصد. ولا يصدنك. बहुत सख्त है ये. أكثر من آية فيه. ولا يصدنك عزيز. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك. आयत सुनने दें. आयत क्या. ولا يصدنك. आगे
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك. 78 نہیں سورہ قصص کی 87 آیت. اللہ اللہ. جناب میں چاہتا ہوں کہ سامعین بھی کچھ پوچھیں، حضار بھی کچھ پوچھیں. میں قرآن دوں، آپ سوال کریں گے؟ لیجئے، آپ جس آیت پر ہاتھ رکھ دیں میں وہی پوچھوں گا. آرام سے سننا وہ کیا سوال کرتے ہیں. ان اللہ یعلم ما یدعون من دونه من شیء. آیت 42 عنکبوت. آپ بھی ایک سوال کریں. لیجئے، کہاں؟ افمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه. کیا افمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه. سورہ ہود آیت 17. میں نے ٹھیک کہا امی؟ ہاں بیٹا. احسن ماشاء اللہ. جناب پولوری، 35-36 سال سے میں قرآنی بزموں میں شرکت کر رہا ہوں. ہم نے ایسے نایاب گوہر نہیں دیکھے. واقعاً محفل ایسے نایاب گوہر کو تلاش رہا ہے. ہمیں نہیں معلوم تھا کہ ہمارے ملک میں کیا واقعات رونما ہو رہے ہیں. جناب یہ ملکوت سیریل کے ایکٹر ہیں. انہوں نے معلم سے خواہش کی تھی کہ وہ ملکوت میں کردار ادا کریں. اس کی کوئی توجیہ نہیں ہے، یہ صرف اللہ کی قدرت اور اس کی حجت ہے کہ دکھا سکے کہ فإن القدرة لله فإن القوة لله جميعا. قدرت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اس نے یہ ارادہ کیا ہے. واہ کیا بات ہے ملکوت کے ہیرو. تم سے ایک درخواست کر سکتا ہوں؟ جی. میری ایک درخواست ہے. جی. ہم میزبان جو یہاں موجود ہیں اور ہمارے عزیز اینکر جناب رسالت بوزری، ایک آیت جو آپ کے دل اور ذہن میں ہو برائے کرم ہمارے لیے اس کی تلاوت کیجیے. ججز حضرات کے لیے کسی آیت کی تلاوت کرو جو آپ کا دل کرے اور آپ تیار ہوں. حامد ذرا رکو، ایک ایک کر کے پوچھیں. فرحان بیٹا. جی. حامد کے لیے ایک آیت کی تلاوت کی. وہ صاحب جو لال قمیض میں ہیں ان کے لیے سورہ توبہ کی آیت 112. کہیں ہمیں شرمندگی کا سامنا سورہ نہ توبہ کرنا پڑے. کی 112ویں آیت کیا ہے حامد؟ سننے دیں. ذرا ٹھہریں. حامدون ہے. ماشاء اللہ. سبحان اللہ. پڑھیے. التائبون العابدون الساجدون عابدون حامدون. حامدون. ان کا نام ہے اس میں. جی. التائبون العابدون الله الحامدون الله السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. يا رب يا رب. الله. استاد رضوان کے لیے جنہوں نے کریم کلر کا لباس پہنا ہے ان کے لیے ایک آیت پڑھو پرہام. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 15. سبحان اللہ. پڑھیے. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله. ورضوان من الله. رضوان من اللہ. جناب دیکھیں یہ قرآن میں ہمارے نام تلاش رہے ہیں. اللہ اکبر. استاد ابو القاسم ان کا نام احمد ہے لیکن انہیں گھر میں کیومرز کہا جاتا ہے. جناب ابو القاسم جنہوں نے ہرا لباس پہن رکھا ہے. سورہ صف کی آیت نمبر 6. من بعد اسمه أحمد. اللہ اکبر. حاج آغائی قاسمیان. جناب قاسمیان اور مولانا صاحب جو امامے اور ابا قبا میں ہیں، براؤن ابا اور سفید امامہ. غلام رضا قاسمیان. سورہ مریم کی آیت نمبر 19.
هذا غلام غلام رضا غلامن ذکیہ، کیا آیت انتخاب کی ہے؟ حسنین جناب حسنین صاحب، احدى الحسنيين میخونم. سورہ توبہ کی 52ویں آیت. توبہ کی 5ویں آیت کہاں ہے؟ سورہ توبہ کی 52ویں آیت. قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. جناب رسالت واقعاً میں چاہتا ہوں کہ ایک منٹ ذرا صبر کریں. ہمارے پیارے انکر کے لیے کہ جن کا نام رسالت بوزری ہے. جناب رسالت بزری کے لیے سورہ جن کی آیت نمبر 23. جن صحیح کہہ رہا ہے. الا بلاغا من اللہ ورسالاته. واہ واہ واہ، ماشاء اللہ، بہت عمدہ. جزاک اللہ، واہ. میرا سوال یہ ہے کہ ایک حافظ کی طرح سوچتے ہیں، صفحے اور آیت کا تصور کرتے ہیں اور پھر تلاوت کرتے ہیں، یا کوئی اور سسٹم ہے؟ بس ایسے ہی ان کے کانوں میں؟ کوئی نہیں جانتا. ان کی والدہ بھی. محترمہ آپ بتا سکتی ہیں؟ انہوں نے قرآن سے تو حفظ نہیں کیا. نہیں، قرآن تو ان کی دسترس میں ہی نہیں تھا کہ حفظ کریں. بہت زیادہ حیرت انگیز. جی، معجزہ ہے، غیر معمولی اور خارق العادت. بالکل، پوری طرح سے غیر معمولی. خارق العادت. ابھی آپ کی حالت کے متعلق ایک آیت تلاوت کریں. حسنین آپ تیار ہیں؟ جی میں تیار ہوں. محترمہ فروتن، حامد اور حسنین چیک کرنا چاہتے ہیں. وہ جناب جنہوں نے لال لباس پہنا ہوا ہے ان کے لیے ایک آیت کی تلاوت کریں، ماشاءاللہ. لیکن اس میں ان کا نام نہ ہو، بس ان کی حالت کا بیان ہو، اور ایسی آیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں جو ان کی کیفیت بیان کر رہی ہو. رات آیت نمبر 28. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. یہ استفادہ نہ کرو. پرہام کی پیدائش 6 مہینے میں ہوئی اور ماں 1 سال تک ان کی معذوری کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھی. بعد میں جب ان کی بیماری کی طرف متوجہ ہوئیں تو اس کے علاج کے لیے کمر بستہ ہوئیں. ان کے گھر میں معمول کے مطابق تلاوت قرآن نشر ہوتی تھی. مدرسے کی طرف سے بتایا گیا تو معلوم ہوا کہ پرہام حافظ کل قرآن ہے، وہ بھی ایسے اور اس کیفیت کے حافظ جو آپ نے ملاحظہ فرمایا. فبأي آلاء ربكما تكذبان. اللہ کی نشانیوں کا انکار کریں گے. جدید اور ماڈرن زمانے کے غلبے کے دور میں جب ہر چیز کو مادیت کے پیمانے پر تولا اور پرکھا جاتا ہے، اس عہد میں جب ہم ٹیکنیک اور ٹیکنالوجی پر سوار ہیں اور اس کی مدد سے اپنی برتری کو ثابت کر رہے ہیں، ایسے دور میں پرہام حجت خدا ہے. اللہ کی نشانیوں اور دلیلوں میں سے ایک پرہام کی حوصلہ افزائی اور اعزاز میں آپ کا بہت شکریہ محترمہ فروتن. شکریہ، سلامت رہیں. بہت مہربانی. اللہ آپ کو سلامت رکھے، پرہام کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. شکریہ. اللہ کامیاب کرے اور عاقبت بخیر کرے. کہ ہیں بھی عاقبت بخیر ہونا یعنی قرآن اور اہل بیت سے وابستہ ہونا. حوصلہ افزائی کریں. شکریہ، بہت مہربانی. شکریہ، بہت شکریہ. کرم فرمائیں. جزاک اللہ. خوب ترقی کریں. شکریہ. کھڑے ہو کر حوصلہ افزائی کریں. بہت شکریہ. شکر الحمدللہ ہم لوگ اس بچے سے کافی زیادہ ٹھیک ہے، مگر ہم لوگوں کے بہانے قرآن کے بیچ میں آتے ہیں. عادل بھائی، اس میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ میں تو بس اتنا کہوں گا، کتابوں میں جو افضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں. کتابوں میں جو افضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں. اسے جس نے اتارا ہے اسے رحمان کہتے ہیں. سجا لیں اپنے سینے میں جو اس کے 30 پاروں کو. سجا لیں اپنے سینے میں جو اس کے 30 پاروں کو. زمانے بھر میں اس کو حافظ قرآن کہتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو کرپیا لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. خدا حافظ.